महबूब रहमान तनोली और आप देख रहे हैं ज़मीनी हक़ाइक़। सुप्रीम कोर्ट ने आज तारीख साज एक फ़ैसला दिया है जिसके मुताबिक 3 अप्रैल को जो डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग के तहत तारीख अदम एतमाद ख़त्म कर दी थी, जिसके फौरी बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने असम्बली तोड़ दी थी। वो सारा केस अपोजिशन लेके गई थी सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ने आज फ़ैसला सुनाया है। और सुप्रीम कोर्ट के न सिर्फ वो तारीख अदम एतमाद की वो रूलिंग ख़त्म कर दी है उसकी डिप्टी स्पीकर की, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर-ए-आज़म को भी बहाल कर दिया है, कौमी असम्बली को भी बहाल कर दिया है, काबीना भी बहाल हो चुकी है। बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा ये भी हुक्म दिया है कि 9 अप्रैल को कौमी असम्बली का इजलास बुला के उसी तरह तारीख अदम एतमाद की कार्रवाई मुकम्मल करने का हुक्म दिया है। और ये भी कहा गया है कि ये जब तक तारीख अदम एतमाद की कार्रवाई मुकम्मल नहीं होगी, ये इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए अब मुलतवी नहीं हो सकेगा। तो इस सारे फ़ैसले में ये तो सब तक पहुंच गया, लेकिन इसमें बड़े हैरत अंगेज़ तौर पे ज़िक्र ही नहीं किया गया जिस साजिश का ज़िक्र किया था, जिस धमकी में इस ख़त का ज़िक्र इमरान खान ने किया था और जिसको बुनियाद बना के रूलिंग भी दी गई थी, जिसको बुनियाद बना के ये असम्बली भी तोड़ी गई थी। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट में ये केस गया, सुप्रीम कोर्ट में पूरी हेयरिंग हुई, तो फिर इसमें धमकी में इस ख़त का ज़िक्र ना आया। उसमें जो कौमी सलामती कमेटी ने एक उस हवाले से एक अलामिया जारी किया था जिसमें इंडोर्स किया गया था कि हाँ, यह एक बैरूनी साजिश थी, लेकिन अदालती फ़ैसले में उसका ज़िक्र भी नहीं है। और दूसरा, फिर अदालत ने एक और बड़ा अजीब व गरीब दिया है कि अदालत ने पाबंद बनाया है हुकूमत को कि किसी रुकन असम्बली को रोका नहीं जाएगा वोट डालने से। तो बेशक उसके अपने मुनारफिन हैं, लेकिन वो दूसरे पड़े में चले गए हैं। अब इस सारे उस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहीं इस सारे गैर आइनी इक़दामात का ज़िक्र किया है, गैर आइनी इक़दामात क्या है कि रूलिंग ख़त्म कर दी गई है, असम्बली बहाल हो गई है, काबीना बहाल हो गया है, वज़ीर-ए-आज़म दोबारा आ गए उसमें। उसके बाद स्पीकर और सदर ममलिकत ने जो निगरान हुकूमत के लिए जो कुछ कानूनी कार्रवाई शुरू की थी, वो भी सारी दोबारा ख़त्म कर दी गई है और उनकी कोई हैसियत नहीं रही। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये सारे गैर आइनी इक़दामात हैं। लेकिन इस सारे अमल में जब अपोजिशन के उम्मीदवार है शहबाज शरीफ साहब, अपोजिशन की PATM और पीपल्स पार्टी उसके साथ मिली हुई है, ये सारे जो अपोजिशन मूव कराई है, उसके बाद तरीक़े अदम एतमाद अब होने जा रही है। तो इस सारे अमल में जो बड़े हैरत अंगेज़ की बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये जो ख़रीदे गए हैं या उनके मेंबरान इधर से उधर हुए हैं, वफ़ादारियाँ तब्दील हुई हैं, फ्लोर क्रॉसिंग होने जा रही है, इस पे गैर आइनी की कोई बात नहीं हुई, ना इसको गैर आइनी करार दिया गया, इसका ज़िक्र भी नहीं है। तो अब उसके बाद इमरान खान ने कल कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया है, कल काबीना का इजलास बुला लिया और फिर कल वो कौम से ख़िताब भी करने लगे हैं। अब क्या सरप्राइज़ देते हैं ये तो कल देखना पड़ेगा, लेकिन पहला जो सरप्राइज़ दिया है वो कोई अच्छा नहीं रहा, क्योंकि आइनी तौर पे कमज़ोर विकेट पे खेले, तो कमज़ोर विकेट पे खेले उसका नतीजा सामने आ गया है। तो इसमें ये बिल्कुल सिर्फ अदालती फ़ैसले पे, अब चूँकि फ़ैसला तो हो चुका है, फ़ैसले पे तो बहस की जा सकती है, तो अदालती फ़ैसले पे ये कहा जा सकता है कि अदालत ने जिस सारे मामले को देखा है उसमें बहुत सारी चीज़ों को नज़रअंदाज किया गया है, देखना चाहिए था। अदालत ने सारे पहलुओं को नहीं देखा और उसने फ़ैसला सुना दिया। अब क्या कह सकते हैं, तो अब उनको क्या मजबूरी थी, किस हालात में फ़ैसला सुनाना पड़ा उन्हें, या किसके उस कहने पे क्या हुआ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो उसमें आनी चाहिए थी समात में वो नहीं आई हैं। तो फ़ैसला तो आ गया है, अब देखते हैं ऊँट किस करवट बैठता है। ये कल अब 9 तारीख़ को दोबारा कौमी असम्बली का इजलास होने जा रहा है, तारीख़ अदम एतमाद की कार्रवाई दोबारा शुरू होगी, उस पर शहबाज शरीफ या अपोजिशन कामयाब होती है या नहीं होती वो तो वक्त बताएगा। अब कौम से ख़िताब में वज़ीर-ए-आज़म क्या करने जा रहे हैं, ये भी एक तजस्सुस पैदा हो गया है। अब उसके अलावा ये जो काबीना का इजलास बुलाया है, पार्लियामेंट्री पार्टी का इजलास बुलाया है, तो फिर इसके आगे क्या हिकमत अमली होगी। सुप्रीम कोर्ट ये तो कह सकती है कि आप वहीं से इजलास शुरू करें, तारीख़ अदम एतमाद मुकम्मल करें, इजलास ख़त्म ना करें और किसी को रास्ता ना रोकें, वोट डालने दें, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ये तो पाबंदी बना सकती कि तो आपने इस्तीफ़े नहीं देते। तो ये भी हो सकता है कि कल वो हुकूमत इस्तीफ़े भी दे सकती है।
اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر پارٹی چاہے تو اسپیکر سے استعفیٰ دلوا سکتی ہے، مطلب وہ بھی ایک صورت ہے، مختلف آپشنز ہے، دیکھیں آپ کیا کرتے ہیں۔ اب عمران خان نے ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ میں ہار نہیں مانوں گا، آخری گیم تک جاؤں گا، آخری بال تک کھیلوں گا۔ آخری بال سے پہلے تو ان کی کل کابینہ کی میٹنگ ہے، پارلیمانی پارٹی میٹنگ ہے، قوم سے خطاب کرنے جا رہے ہیں، تو بہت سارے آپشن اب سامنے آ جائیں گے کل تک۔ دوسری طرف اپوزیشن نے جشن منایا ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کا۔ آصف زرداری صاحب نے، بلاول بھٹو صاحب نے سندھ میں جشن منانے کا اعلان کیا ہے۔ مولانا صاحب نے یوم تشکر منانے کا اعلان کیا ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے اعلان کیا ہوا تھا کہ یوم تحفظ آئین کوئی کل منانا چاہ رہے تھے، لیکن اب نیا انہوں نے کہا یوم نجات منائیں گے، یوم تشکر منائیں گے۔ تو شہباز شریف صاحب اتنے ایکسائٹیڈ نہیں تھے۔ شہباز شریف صاحب ذرا دھیمے لہجے کے اچھا انہوں نے بیہیو کیا، اس کی طرف سے ابھی تک اس طرح کا ریئیکشن اس طرح قابل اعتراض نہیں آیا۔ اب نون لیگ نے جشن منایا، لاہور میں منایا، ملک بھر میں جہاں جہاں ان کی اکثریت ہے ان کے لوگوں نے بڑا جشن منایا۔ ظاہر ہے جشن منانا بنتا بھی ہے، انہوں نے ایک بڑی کوشش کی ہے، بڑی جدوجہد کی ہے۔ اس کے بعد وہ کس طرح ہوا ہے، عدالتی فیصلہ کس طرح ہوا ہے، وہ اکثریت کس طرح حاصل کرنے جا رہے ہیں، اس پہ بے شک سوالات موجود ہیں، لیکن بہرحال یہ ہے کہ ان کی کامیابی تو ہوئی ہے۔ انہوں نے اس سارے سسٹم کو ختم تو کر دیا ہے تقریباً، عملاً اب ضابطے کی کارروائی رہ گئی ہے۔ اب وہ جو 9 کو ہونے جا رہی ہے، اس سے پہلے کیا کیا ہونے جا رہا ہے، کیا وہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ بہت سارے سوالات ابھی باقی ہیں۔ تو اس پہ دیکھیں اب پی ٹی آئی کیا کرتی ہے، اور اس پہ اعلامیہ جو ان کا دھمکی امیز خط پہ تھا، تو اب اس پہ اگر وہ ان کو لے کے آنا پڑے گا۔ اب ظاہر ہے اگر اب اس پہ اعلامیہ پہ کوئی کھڑا نہیں ہوا، اعلامیہ دینے والے کھڑے نہیں ہوئے، سپریم کورٹ اس پہ ذکر نہیں کر رہی، جب اس پہ کا ذکر ہی نہیں ہو رہا، اگر وہ حقیقت ہے تو پھر عمران خان کو اسے پبلک کرنا پڑے گا۔ ظاہر ہے پھر آپ جب آپ کوئی سٹینڈ نہیں لے رہا، آپ کے ملک کی بات اگر ہے تو پھر تو آپ کو سامنے لانا پڑے گا کہ کیا بات ہے، قوم بھی دیکھے واقعہ آپ سچ کہہ رہے ہیں جھوٹ کہہ رہے ہیں، وہ چیز کیا ہے جس پہ آپ نے یہ سارا سٹینڈ لیا۔ تو اب صورتحال ساری سامنے آ جائے گی 2-3 دنوں میں۔ تو آج تو گزر گیا وقت، اب دیکھیں 9 تاریخ کا ایک اور فیصلے کا دن آنے والا ہے۔ سپریم کورٹ اپنا فیصلہ سنا چکی ہے۔ اپوزیشن نامزد امیدوار شہباز شریف کو ایک اور مقدمے کا سامنا ہے، 11 اپریل کو ان پہ فرد جرم عائد ہونی ہے، تو وہ خود بھی ایک بری ضمانت پہ ہیں۔ تو دیکھتے ہیں اب وہ ظاہر ہے وہ اب جب آ گئے ہیں تو پھر تو پاکستان میں سسٹم ہی ہے، یہ عدالتیں پھر گونگی ہو جائیں گی، بہری ہو جائیں گی، کوئی نہیں بولے گا۔ اب کس نے چھیڑنا ہے اس کو؟ جب اپوزیشن لیڈر تھے تو کسی نے نہیں چھیڑا، تو اب تو ظاہر ہے وہ سارے ایگزمپٹڈ ہو جائیں گے۔ تو مریم نواز صاحبہ ضمانت پہ ہیں، وہ باہر ہیں۔ اب میاں صاحب کی واپسی کے بھی امکانات ہیں، بلکہ اس دن ریکارڈ پہ دکھایا جا رہا تھا انٹرنیٹ پہ کہ انہوں نے کوئی ٹکٹ کٹایا تھا، لیکن پھر عین وقت پہ حالات ذرا خراب ہو گئے، جہاں وہ قومی اسمبلی توڑ دی، تو پھر اس وجہ سے انہوں نے ٹکٹ کینسل کروا دیا تھا۔ اب وہ واپس آ جائیں گے، تو اب وہ آئیں گے کہ ٹھیک تھے، بیمار تھے، کیا تھے، یا پھر ایک ضابطے کی کارروائی پوری کرنے کے لیے وہ دوبارہ اریسٹ ہوتے ہیں، کیا ہوتا ہے، جو بھی کریں گے بہرحال اس کو قوم کا انہیں جواب تو دینا پڑے گا۔ تو اب قوم سے جواب بنتا بھی کیا ہے، قوم کون سی قوم رہے گی یہاں جب سارا ڈنڈے کے زور پہ ہو رہا، سارے فیصلے اپنے ڈنڈے کے زور پہ ہوں، تو قوم کیا ہے، قوم رہے کہاں گی، عوام کی سنتا کون ہے؟ تو یہ سارے جنہوں نے جو کرنا ہے انہوں نے کرنا ہے۔ یہاں تو ہمیشہ سے نام کی جمہوریت رہی ہے، بے بس ہے عوام، اور یہ آج ہم نے سارا مناظر دیکھ لیے ہیں۔ عمران خان کو تو بہت خیال تھا کہ شاید میں یہ کر لوں گا وہ کر لوں گا، لیکن شاید انہیں اب سسٹم سے اتنا آشنائی نہیں تھی، اب ہوتی جا رہی ہے۔ اب دیکھیں گے اب کپتان کھیلتے ہیں، بھاگتے ہیں، میدان چھوڑتے ہیں، یا 9 کو کیا آتے ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔